अचानक इलेक्शन में एक खबर ने रिलीज करनी शुरू की, FIA की इन्वेस्टिगेशन की। मेरे को समझ नहीं आ रही थी उस वक्त कि कर क्या रहे हैं, कहना क्या चाहते हैं। आज मैं समझ रहा हूं। चारा मिला अर्ली इलेक्शन झगड़ा था 18th अमेंडमेंट का। इस्लामाबाद क्या है, 10-15 सड़कों का शहर है। पावर प्रोविंसेस के पास जरूरी होना चाहिए। ये आप कहते हैं कि 100 डेज बहुत कम है, हम क्या कर सकते हैं। हमने 100 डेज में मुशर्रफ को निकाल दिया। जिसको काम नहीं आता वो 100 साल में भी कुछ नहीं कर सकता। यही हमारी इल्तिजा रहती है कि आप क्यों बनाते हैं ऐसे कटपुतलियों। अल्ताफ हुसैन को आपने बनाया, आज वो किसी और का बन चुका है। आपने नवाज को बनाया, उससे फिर आपकी जंग होगी। जब भी आप आर्टिफिशियली किसी को बना के लाते हैं, अचानक जो ताकत मिल जाती है तो उसका दिमाग खराब हो जाता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाज़। और आवाज़ गूंज रही है आजकल साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की, जिनके लहजे की तलखी बढ़ती ही जा रही है। एक तीर से कई शिकार वो कर रहे हैं, मुख्तलिफ इदारों को वो निशाना बना रहे हैं, साथ साथ हुकूमत वक्त पर भी सख्त तनकीद कर रहे हैं। और अर्ली इलेक्शन कबल अज़ वक्त इंतखाबात के हवाले से उनका ये कहना कि इशारा मिल रहा है कबल अज़ वक्त इंतखाब का। आपने सुना उन्होंने क्या कहा, लेकिन मैं चाहूँगा कि गुज़श्ता से पेवस्ता रोज़ 15 तारीख को भी उन्होंने कुछ बातें की, कुछ तनकीद की। मैं चाहूँगा कि आप वो भी सुनिए, फिर मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाऊंगा और बातचीत का आगाज़ करेंगे। जिसका टेन्योर, जिसकी नौकरी 3 साल की हो, उसको मेरी कौम के फैसले करने का क्या हक पहुंचता है? ये हक सिर्फ पार्लियामेंट को। भी आपका वास्ता क्या है? 9 लाख केस फंसे हुए हैं पूरे जुडिशियल सिस्टम में, आप वो काम तो करें। अदलिया को भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी। सवाल यह है कि लबो लहजा उनका क्यों सख्त होता जा रहा है, तनकीद वो क्यों कर रहे हैं। और जो हुकूमत कहती है, जो हुकूमती जो वज़रा हैं, रहनुमा हैं, वो कहते हैं कि जेल जाना करीब आता जा रहा है आसिफ अली जरदारी साहब का। क्या ये वजह है या फिर इसके अलावा कोई और वजूहात हो सकती हैं? इस पर आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, बात करेंगे। मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी के लिए शहला रज़ा साहिबा होंगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुझे ज्वाइन किया आमिर लियाकत हुसैन साहब ने। और हमारे साथ जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब भी होंगे मौजूद स्टूडियोज़ के अंदर ही, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन मैं आगाज़ करना चाहूँगा शहला रज़ा साहिबा से। शहला साहिबा, क्या दबाव असल में आसिफ अली जरदारी साहब पर है और ये लबो लहजे की सख्ती बढ़ती क्यों जा रही है? उनके जितने भी खिताबात हैं, सिंध में उन्होंने जो खिताब किया, एक तो वो तमाम इदारे उन पर वो तनकीद कर रहे हैं, अदलिया को भी निशाना बना दिया और फौज के हवाले से तो खैर माजी में भी बयान रहा, इस पर भी आगे चल के बात करेंगे। ये वजह क्या है? क्या नजर आ रहा है उनको कि जेल जा रहे हैं जैसे कि हुकूमती वज़रा कह रहे हैं, या फिर इसके पीछे कोई और वजह है? अच्छा, मैं ये जुमले ही से हर दफ़ा आगाज़ कर रही हूँ और हुकूमती वज़रा की जहाँ तक बात है तो उन्हें ख़ुद भी नहीं पता कि वो क्या कह रहे हैं। कभी हुकूमती वज़रा के बयान को एक वज़रा दूसरे वज़ीर के बयान को, एक वज़ीर दूसरे वज़ीर के बयान को गलत करता है, कभी वज़ीर आज़म साहब उसकी तरदीद कर देते हैं। और फिर ये भी होता है कि स्टेट बैंक के गवर्नर साहब का भी बयान आ जाता है कि जी मैंने तो पहले ही बता दिया था कि डॉलर की कीमत बढ़ेगी, रुपए की कीमत घटेगी। तो जो वज़रा हैं उनका तो समझ आ रहा है, एक नामालूम अफराद से कभी पीछा ही नहीं छूटा। एक नामालूम शख्स ने या किसी ने, फ़र्द ने मरियम औरंगज़ेब के खिलाफ दरख्वास्त लगाई तो फेडरल मिनिस्टर ने कहा ये भी जेल जाएंगी। और यहाँ तक हो गया कि कल लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने कहा कि आसिफ साहब गिरफ्तार भी होंगे और पंजाब जेल मुंतकिल होंगे। आज गवर्नर इस्माइल ने कहा मुझे तो पता नहीं। तो ये तो हाल है वज़रा का, इनको तो छोड़ दें। अब जेल जाने का तो बयान कुछ पीपल्स पार्टी की तरफ से भी सामने आ रहा है ना जी। कमर ज़मान खैरा साहब ने भी कहा कि जेल जाने से नहीं डरते, घबराते नहीं है। खुद आसिफ जरदारी साहब भी ये कह चुके हैं। तो इस तरह इसलिए जाहिर है किसी शख्स मिलती जुलती है, किसी शख्स की ये हिस्ट्री नहीं है कि उसको 11 साल बेबुनियाद किस्म के मुकदमात में जेल रखा जाए और फिर वो सदर पाकिस्तान बने, 126 मेंबर के साथ स्ट्रॉन्गेस्ट डिसीजन ले फॉर द बेटरमेंट ऑफ द कंट्री और स्मूथ ट्रांसफर ऑफ पावर कराए, जबकि सबने ही उस इलेक्शन को आरओ का इलेक्शन भी कहा। तो ये, लेकिन ये मजाक तो नहीं है कि आप 11.5 साल जेल में रखें ऐसे ऐसे केसेस में कि उनके पास से गाड़ी में से इतने डॉलर मिले। वो डॉलर कहाँ हैं? वो पाकिस्तान का हिस्सा क्यों नहीं बने? ये कोई मजाक है? जिस वक्त जिस एंकर का दिल चाहे वो हमारे मिनिस्टर के लिए कहे कि कश्ती से पैसे बरामद हुए थे, 4 दिन बाद कहे कि वो तो किसी और मुल्क का मामला था। खैर वो तो अपने अंजाम को पहुंचा, लेकिन लोग इसको टॉपिक बना लें। कोई पटिशनर उठे
ایک مقدمہ لے کے جائے خاتون کے خلاف، آپ اس کی آگے بڑھائے بغیر جو ہے وہ خاتون کو ڈائن کہہ دیں، اور آج تک آپ کو نہیں پتا ہے وہ پٹیشنر کہاں ہے، وہ کیوں نہیں کیس چل رہا. یا ایک صاحب جو ہیں جن کے نام کا بڑی مسئلہ ہو رہا ہے، اعظم سواتی صاحب، وہ میرے حج منسٹر کے خلاف جائیں اور قرآن پہ حلف لے کے کہیں کہ میرے پاس سارے ثبوت ہیں، عدالت انہیں کبھی نہ بلائے اور ہم اپنے حج منسٹر کو جیل میں رکھیں. تو یہ مذاق ہے کیا کہ جیل سے نکلیں تو ہمارے کوڑے بھی پڑ رہے ہوں، جیل سے نکلیں تو ہمیں ہماری وزیر اعظم کی لاش دے دی جائے، اور اب پھر اس طرح کے مقدموں میں کیا جائے تو ہم اپنی کانسٹیٹوئنسی میں نہیں جائیں، ہم اپنے لوگوں سے بات نہیں کریں. ہم کریں گے بات کہ یہ کیا مذاق ہمارے ساتھ. میں چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی شامل کروں، اور پھر اس کے بعد ہم یہ کہیں گے کہ بھائی کراچی کے لوگوں کو آپ نے بے روزگار کر دیا، 5 لاکھ دکانداروں کو. آپ اس معاملے کو اسمبلی میں شیلا صاحب، لیکن میں آگے چل کے آپ سے سوال کروں گا کہ اگر آپ زرداری صاحب پر یا فریال تالپور صاحبہ پہ یہ کیسز نہ ہوتے، کیا تب بھی آپ کو یہ بے روزگاری نظر آ رہی ہوتی؟ کیا تب بھی آپ کو یہ غربت نظر آ رہی ہوتی؟ کیا تب بھی یہی لب و لہجہ ہوتا؟ میں عامر لیاقت حسین صاحب کو شامل کرتا ہوں گفتگو میں. عامر صاحب، آپ سن رہے ہیں جو پوائنٹ آف ویو ہے شیلا رضا صاحبہ کا. یہ بتائیے گا کہ وہ آصف زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ 100 دن کی کارکردگی، آپ نے کہا کہ 100 دن جو ہیں وہ کم ہیں، وہ کہتے ہیں 100 دن میں نے مشرف کو بھیج دیا تھا اور یہ لوگ جو ہے 100 سال میں بھی کام نہیں کر سکتے. حکومت کو جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں، وہ ارلی الیکشن بھی وہ دیکھ رہے ہیں. آپ کیا کہیں گے؟ جی بہت بہت شکریہ. میں نے اپنی بہن کی بات سنی بہت توجہ سے اور بہت میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں. لیکن اصل میں مجھے آصف علی زرداری صاحب کی اسمبلی میں تقریر یاد ہے. ابھی کچھ دن پہلے انہوں نے اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ ہم عمران خان صاحب آپ کا ساتھ دیں گے، ہم 5 سال تک آپ کا ساتھ دیں گے، اور اس حکومت کو گرانے کی کوئی بھی کوشش کی جائے گی تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے. تو میں بہت حیران ہوں اس تقریر کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ایک دفعہ آپ یہ کہہ رہے تھے اور اب اچانک ایسا کیا ہوا ہے کہ آپ کے لب و لہجے میں سختی آ گئی ہے. گو کہ آپ تو بہت ہی مفاہمانہ انداز رکھتے تھے، آپ کی کبھی بھی گفتگو ایسی نہیں تھی، آپ کی گفتگو میں ایک مفاہمت ہوتی تھی، بات کرنے کا ایک سلیقہ اور طریقہ ہوتا تھا. اچانک اب آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ان کو تو کرکٹ کھیلنی آتی ہے، یہ تو کچھ نہیں کر سکتے. اب ظاہر ہے کہ جب اس طرح کی تقریر ہوگی تو دوسری جانب سے جوابات بھی دیے جائیں گے. تو یہ تبدیلی عامر صاحب کیوں آئی ہے لب و لہجے میں؟ میں حیران ہوں. میں اس لیے حیران ہوں کیونکہ یا تو ان کو جیل نظر آ رہی ہے سامنے، یا تو یہ نظر آ رہا ہے کہ بالکل مقدمات اس میچ پر پہنچ چکے ہیں، یا جو تحقیقات ہو رہی تھی وہ کسی نتیجے پر پہنچے، کیونکہ وہ کہتے ہیں میرے پاس اطلاعات ہے. اب ان کے پاس اطلاعات کہاں سے ہے، کون ان کو دے رہا ہے اطلاعات، یہ تو ہم نہیں جانتے. لیکن آصف زرداری صاحب کہتے ہیں کہ میرے پاس اطلاعات ہے کہ یا تو قبل از وقت انتخابات ہو رہے ہیں یا مجھے جیل میں ڈالنے کی تیاری ہو رہی ہے. تو اطلاعات ان کے پاس ہے. پہلے بھی انہوں نے 3 برس کا ایک شوشہ چھوڑا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، جنرل راحیل شریف صاحب کو. عامر صاحب قطع کلامی ہوگی. چلے ان کے بارے میں تو آپ سوال کر رہے ہیں کہ ان کے پاس اطلاعات کہاں سے آتی ہیں کہ ری الیکشن ہو رہے ہیں یا پھر ان کو جیل میں ڈالا جا رہا ہے. میں یہ سوال کروں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے پاس یہ اطلاعات کہاں سے آتی ہیں کہ آصف زرداری صاحب یا کسی اور رہنما کو، چاہے وہ نون لیگ سے ہو، پیپلز پارٹی سے ہو، اس کو جیل میں ڈالا جا رہا ہے؟ نہیں، وہ تو دیکھیں پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہوتے ہیں، وہ کوئی اطلاعات نہیں ہوتی. وہ تو جیسے میں بھی کہہ دوں کہ ان کا مقدر تو جیل ہے، یہ تو جیل جائیں گے، ایک پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے. یہ نہیں کوئی عدالتی فیصلہ. سر مارچ کا مہینہ کہہ کر بول کر کہ مارچ کے مہینے میں یہ سب کچھ ہونے والا ہے، یہ سر پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہو سکتی ہے؟ ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ دے دینا. شیخ صاحب تو پتہ نہیں کتنی بار کہہ چکے اکتوبر میں یہ ختم ہو جائے گا، نومبر میں یہ چلا جائے گا، مارچ میں یہ آ جائے گا. یہ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہوتے ہیں، اس کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہوتی، کوئی اسپیسیفکلی بات نہیں ہو رہی ہوتی. لیکن آصف زرداری صاحب نے اسپیسیفکلی بات کی ہے کہ مجھے پتا ہے کہ میں جیل میں جاؤں گا، یہ حکومت نہیں چلے گی تو 3 سال بھی نہیں رہے گی. تو بڑی تشویشناک بات ہے جو انہوں نے کی ہے. ٹھیک ہے، بڑی تشویشناک بات ہے جی جو انہوں نے کی ہے. اور وہ سوال جو عامر لیاقت حسین صاحب نے کیا، یہ میں آپ کی طرف لے چلتا ہوں. شیلا رضا صاحبہ، کیسے پتہ چلتا ہے ان کو، کیسے پتہ چل رہا ہے کہ ارلی الیکشن ہونے والے ہیں؟ یہ پیغام کون دے رہا ہے؟ اور جیل میں جانے کا پیغام آصف زرداری صاحب کو کون دے رہا ہے؟ اچھا دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی آج بھی اس بات پر قائم ہے کہ حکومت کو اپنا ٹینیور پورا کرنا چاہیے اور کوئی بھی غیر آئینی طریقے میں جو بھی انوالو ہوگا ہم اس کے ساتھی نہیں بنیں گے. بالکل اسی طرح جیسے ہم نے تحریک انصاف کا ساتھ نہیں دیا تھا نواز شریف کے خلاف، جبکہ ہم یہ کہتے تھے کہ یہ RO کا الیکشن ہے. اسی لیے ہم نے تمام لوگوں کو منایا کہ آپ آ کے اوتھ لیں. ہم نے بہت آرام سے ان سے کہا کہ قدم بڑھائیں عمران خان، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آصف زرداری صاحب نے بھی یہ بات کی. آپ یہ نہیں کہیں کہ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ،
अगर पॉलिटिकल स्टेटमेंट है तो वो जलसे का तो हो सकता है, लेकिन अगर हाउस में खड़े होकर इनके लोग ये कहें कि हमें तो आपकी जरूरत ही नहीं है, आप लोग तो करप्ट लोग हैं। करप्शन किस पे साबित हुई है सिवाय तरीन के? अभी तक किसी पे साबित नहीं हुई। या अलीमा साहिबा को जुर्माना देना पड़ा है, अभी तक तो किसी पे भी नहीं साबित हुई है। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि हमने तो आपसे हर हाथ बढ़ाया है, और आज भी हम आपसे ये कहते हैं कि आप जो हैं हमारे साथ नहीं बैठ रहे, नहीं बैठे, अच्छी लेजिस्लेशन लेकर आए। अभी तक मुझे दिखा दें 100 दिन में जितनी बिजनेस आया है उसमें कोई लेजिस्लेशन हुई हो? नहीं थी। इसलिए कि मैं ये कहना चाहूंगी कि कोई पॉलिसी नहीं है। रही बात इलेक्शन की, तो खुद वजीर आजम ने कहा उसमें तो वो अपोजिशन को इल्जाम देते हैं ना कि जी आप लोग पीएससी के चेयरमैनशिप के ऊपर आप लोगों ने जो डेडलॉक रखा हुआ था जिद थी, उसकी वजह से लेजिस्लेशन नहीं हो सकी। देखिए, जो भी है, हुकूमत को लेजिस्लेशन की तरफ आना होगा। असेंबली के 100 दिन बर्बाद करना बड़ी वीकनेस है ये हुकूमत की। आपको आगे बढ़ के आपको मफाहिमत दिखानी होगी, क्योंकि आप हर मामले में मफाहिमत दिखा चुके हैं। आपने जिनको डाकू कहा वो आपके स्पीकर हैं, आपने जिनको भत्ताबाज कहा, आपने जिनको लिसानियत की सियासत की करने वाले कहा, वो आपके मिनिस्टर हैं। अच्छा, मैं आपको पूछना चाहूंगा शरारत साहब, आप जो बात कर रही हैं उसके कुछ बरक्स बात आसिफ जरदारी साहब ने आज की, मैं चाहूंगा कि नाज़रीन को और आपको और आमिर लकसान साहब से बात करते हैं। नाज़रीन सुनिए जरदारी साहब ने क्या कहा। इंतखाबात कबल अज़ वक्त होंगे, कहीं से इशारा खलाई मखलूक, आप दोस्तों ने बताया खलाई मखलूक है सर, खलाई मखलूक की तरफ से नहीं, आप कोई उम्मीद नहीं है इस हफ्ते कोई मुलाकात मियां साहब से आपकी? सर आप करवा लें, कह दें जो आप हुक्म करें सर। लेकिन इस्लामाबाद में आपकी गिरफ्तारी की बातें गर्दिश कर रही है, आपको हमेशा खौफ रहता है। सर ये आपको किसने बताया? आज रिपोर्टर्स के सवालात के जवाब दिए उन्होंने, और इशारे के हवाले से जो सवाल किया गया तो उन्होंने कहा इशारा है, लेकिन बाद में उन्होंने ये कहा कि आप की तरफ से है। आमिर लकसान साहब, आपने भी सुना सर सवाल। अब ये है, एक तो नवाज शरीफ साहब से मिलकर चलने के हवाले से भी उनसे सवाल हुआ। शहबाज शरीफ साहब से आज उनकी मुलाकात तो होती है। 30 दिसंबर से मुस्लिम लीग नून अवामी राब्ता मुहिम शुरू कर रही है। क्या आप मुस्तकबिल करीब में दोनों अपोजिशन जमातों को मिलकर साथ चलता और हुकूमत के लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट करते हुए देख रहे हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। इसलिए कि पीपल्स पार्टी बड़ी बालिगुन नजर सियासी जमात है, और मुझे इस बात का यकीनी तौर पर एहसास भी है और यकीन भी है कि जो शख्स आसिफ अली जरदारी को बालों से पकड़कर सड़कों पर घसीटने की बातें करता था, उसके साथ आसिफ अली जरदारी साहब खड़े हो जाएंगे या बिलावल साहब खड़े हो जाएंगे, मुझे नहीं लगता। ये इन दोनों का कोई इत्तेहाद नहीं होगा। दोनों बहुत दूर है और एक दूसरे से दूर है, नजरियाती तौर पर भी है, फिक्री तौर पर भी है। जरूर है, ऐसा होता है कि असेंबली में कभी कभी हाथ पकड़ के भी आ जाते हैं, ये एक अलग बात है कि असेंबली में कभी साथ भी हो जाता है, और जो ऑपोजिशन की लॉबी है वहां से शहबाज शरीफ का हाथ थाम के लाया भी जाता है, इत्तेहाद और यकजहती दिखाने के लिए। लेकिन साथ ये लोग कभी नहीं होंगे, ये एक दूसरे का साथ कभी नहीं दे सकते। ये आग और पानी है, ये कभी एक दूसरे के साथ नहीं हो सकते। ठीक है, ये आग और पानी है। मैं शरा रजा साहब से भी सवाल करूंगा। कुछ अर्सा पहले, आज से 3 बरस पहले एक बयान दिया था, और 3 बरस का ही वो बयान दिया था, इंसेंट बजाने का बयान दिया था आसिफ अली जरदारी साहब ने, और उसके बाद उनको बैरून मुल्क जाना पड़ा था। उसके बाद अब जाकर इन 3 बरस के बाद कुछ वैसा ही लबो लहजा, कुछ वैसी ही तनकीद आसिफ जरदारी साहब कर रहे हैं। और शरा रजा साहब, आप उस वक्त तो बैरून मुल्क गए थे, बाहर गए थे, अब इस बयान के बाद, इन बयानात के बाद, इस तनकीद के बाद अंदर जाएंगे या फिर से बाहर जाएंगे जरदारी साहब? अच्छा, पहली बात तो मैं ये बताती हूँ कि हमारी कोई मुस्लिम लीग से दुश्मनी नहीं है। अगर उन्होंने कभी इमेच्योरिटी जो कि हमेशा शो की, चाहे उसकी वजह से जितनी भी दफ़ा जेल में रहना पड़ा हो, तो हम तो अपने आप को पॉलिटिकल समझते हैं ना। हम तो यहाँ तक कहते हैं कि आप लेजिस्लेशन लेकर आएँ, जहाँ पे कमज़ोर होगी हम उसको स्ट्रॉन्ग करने में मदद देंगे। हमारी आपसे भी दुश्मनी नहीं है, लेकिन हम उस तहरीक को आगे ज़रूर करेंगे, और अपनी तहरीक को जो आपने कर रखी है, मसलन ये कि सिंध की गैस आपने सनत की बंद कर दी, सिंध को सिंध के हिस्से का पानी नहीं मिल रहा, सिंध को सिंध के बिजली नहीं मिल रही, आप NFC नहीं कर रहे, और जितनी महंगाई है, जो कीमतें हैं, उस पे तो हम बात करेंगे ना। आपको भी करनी चाहिए, आपको भी, आप सिंध के रिप्रेजेंटेटिव हैं PTI के, आपको ये बात करनी चाहिए, और इसके लिए जो भी आवाज़ उठाएगा, जितनी भी आवाम हमसे मिले। अब जहाँ तक पहली बात है,
پہلے جب اسٹیٹمنٹ دیا تھا آصف صاحب نے، اگر وہ اندر جانے والا بیان تھا کہ جس کی بنیاد پہ آپ کہتے ہیں کہ وہ باہر جائیں گے یا اندر، تو گرفتار کر لیتے اس وقت. یہ کیا بات ہوئی؟ اگر ہم اپنے اداروں پہ بات کر رہے ہیں، ہم کسی ایسی شخصیات کی بات کر رہے ہیں جنہوں نے اپنے ادارے کے ڈسپلین کا فائدہ اٹھا کر ملک کو نقصان پہنچایا، تو ان شخصیات کو تو ہم برا کہہ رہے ہیں، پورے اداروں کو برا نہیں کہہ رہے، پوری فوج کو برا نہیں کہہ رہے، پوری عدلیہ کو برا نہیں کہہ رہے. شرح صاحب، چونکہ جس ادارے کی بات ہو رہی ہے، جس ادارے کے حوالے سے بات کی تھی انہوں نے، میں چاہوں گا اور ہم بات کر سکتے ہیں اس پہ، ہم ڈکٹیٹرز کو کنڈیم کر رہے ہیں، چونکہ اس ادارے کی نمائندگی کے ساتھ موجود ہیں. ٹھیک ہے، جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب نے مجھے جوائن کیا، لیکن سر آپ سے بات کرنے سے پہلے میں چاہوں گا کہ وہ جو 3 برس پہلے والا ایک جو بیان ہے آصف زرداری صاحب کا، میں وہ سنواؤں آپ کو بھی اور ان کو بھی. پوری دنیا میں جب آپ کمزور ہو رہے ہو تو ہم آپ کے شانہ بشانہ کھڑے رہنا چاہتے ہیں. ہمیں پتا ہے ملک کیا ہے، ہمیں پتا ہے ملک کی قیمت کیا ہوتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ دھرتی کیا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے قربانیاں دی ہیں اور یہ ہماری آرمی ہے، یہ ہمارا انسٹیٹیوشن ہے. آپ نے 3 سال رہنا ہے، اس کے بعد آپ نے چلے جانا ہے، ہمیشہ کے لیے ہم نے رہنا ہے. تو ہمیں مت تنگ کرو، اگر ہمیں تنگ کرنے کی کوشش کی تو ہم آپ کی بھی اینٹ بجا دیں گے. آپ نے بیان سنا 3 برس پہلے کا. امجد شعیب صاحب، سر آپ نے بھی سنا یقیناً. پہلے جو لب و لہجہ تھا آج بھی تقریباً ویسا ہی ہے. فرق صرف یہ ہے کہ پہلے ایک ادارے پر تنقید کی تھی، اب تینوں، مطلب جو کہ عدلیہ پر بھی تنقید کی جا رہی ہے، حکومت پر بھی کی جا رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے پیچھے مجھے تو فرسٹریشن نظر آ رہی ہے، کیونکہ ان دنوں میں کوئی ایسا واقعہ، کوئی ایسی چیز تو ہوئی نہیں جس پہ یہ کہا جائے کہ ان کو، کیونکہ ان دنوں آپ کو یاد ہوگا کہ ڈاکٹر عاصم کا کیس تھا اور منظور کاکا وغیرہ یہ لوگ تھے جن کا رینجرز نے وہاں پہ ریڈ شیڈ کیے. لیکن وہاں پہ جو رینجرز نے کیس بنائے تھے وہ صرف ٹیررزم سے ریلیٹڈ تھا. اور آج بھی وہ ٹیررزم والی GIT رینجرز کے پاس پڑی ہے، جو پولیس کو دی گئی تھی وہ پولیس نے اس میں تبدیل کر دی، اس میں وٹنسز وغیرہ نکال کے باہر کی. اور سندھ میں جب بھی کیسز ہوں گے سندھ میں وہ اسی طرح ان کا حشر ہوگا کہ وہاں پہ جو ایویڈنسز ہیں ان کو برباد کر دیا جائے. ورنہ آپ کو یاد ہوگا تو چودھری نثار اس وقت آپ کے وزیر داخلہ تھے، انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پاس ان کی 200 گھنٹے کی ہمارے پاس موجود ہیں ڈاکٹر عاصم کی اعترافی بیانات جو کہ ریکارڈڈ موجود ہیں. اور پھر وہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ تو مکمکا کا معاملہ تھا، نہ انہوں نے یہ کیس آگے چلایا نہ چلا. اور اب بھی آپ دیکھ لیجئے کہ سپریم کورٹ کہہ کے تھک گیا ہے کہ وہ جو انور مجید صاحب ہیں یا دوسرے ان کا بیٹا وغیرہ، یہ وہ لوگ ان کو شفٹ کریں یہاں پہ اسلام آباد وغیرہ، تو نہیں لائے جا رہے وہ. صحیح ہے. تو یہ کیوں نہیں لائے جا رہے؟ آفٹر آل آپ ایک ڈیفائنس ہیں، آپ کر رہے ہیں، تو کہیں تو کوئی مسئلہ ہے نہ کوئی ایسی چیز ہے. سو اس وقت وہ ناراضگی تھی، لیکن رینجرز نے ان کے کرپشن کا کیسز ہے نا جی، ابھی تو پیشیاں بھگت رہے ہیں، کیسز ہیں، لیکن یہ دیکھیں اداروں نے تو نہیں بنائی ہے. اب یہ جو کیس ہے یہ آسٹریلیا میں اداروں کے حوالے سے یہ بیان کیا دباؤ ڈالنے کا ایک میرا اپنا خیال ہے کہ یا فرسٹریشن ہے یا دباؤ ڈالنے کا ہے کہ جی ہم بڑا یہ کر دیں گے. آج میرا نہیں خیال کہ پیپل پارٹی اس کیپیسٹی میں یا اتنی کیپیبلٹی رکھتی ہے کہ وہ کوئی کنٹری وائڈ ایسی کوئی موومنٹ چلا کے، تو بہت سارے لوگ، کیا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی مل کے چلا کے اتنی کیپیسٹی رکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہ کام نہیں کرے گی اس وقت. اچھا، میرا اپنا اندازہ ہے کہ وہ نہیں کریں گے اس وقت، کیونکہ یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کا موقع ہے نہیں یہاں پہ. دیکھیں آپ کا ایک سسٹم چل رہا ہے، پولیٹیکل سسٹم، کیا یہ سیاسی قوتیں ایسی ایجیٹیشن چلا کے اس کو ڈیریل کرنا چاہتی ہیں؟ کوئی بھی آج ملک میں یہ نہیں چاہتا کہ یہ سسٹم ڈیریل ہو، نہ آپ کے ادارے چاہتے ہیں نہ آپ کی پولیٹیکل پارٹی چاہتی ہیں. سو میرا اپنا اندازہ ہے کہ ایک حد تک یہ کام کیا جا سکتا ہے. لہذا اس سے آگے کوئی لائن کراس کرنے کی کوشش نہیں کرے گا کہ یہ کولیپس ہو جائے سسٹم آپ کا اور آپ کو کل کو یہ خود ریگریٹ ہو کہ ہم نے یہ کیا کیا. میرا اپنا خیال ہے کہ سسٹم کے چلنے میں سب کا بھلا ہے، لہذا وہ یہ کوشش کریں گے. لیکن میں ان بیانات پہ لازماً خود حیران ہوا ہوں، کیونکہ اس وقت کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا، کوئی حسین لوائی آج نہیں پکڑا گیا، کوئی انور مجید آج نہیں پکڑا گیا، تو سارے پہلے کے پکڑے ہوئے لوگ جا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. عامر لیاقت حسین صاحب، سر انڈیا تو کسی حد تک پرائم منسٹر صاحب نے بھی دیا قبل از وقت انتخابات کا. اگر کوئی حالات ایسے خراب ہوتے ہیں، ایسی سچویشن بنتی ہے، کیونکہ قانون سازی کے لیے آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی ضرورت بہرحال ہے، اس کے بغیر آپ نہیں کر سکتے، تو کیا قبل از وقت انتخابات ہو سکتے ہیں؟ ایسی کوئی صورت بن سکتی ہے؟ بالکل قبل از وقت انتخابات کا کوئی امکان نہیں، کیونکہ جو انٹرویو عمران خان صاحب کا تھا اس میں بھاولپور صوبے کا ذکر ہو رہا تھا، اور بھاولپور صوبے کے حوالے سے انہوں نے جواب دیتے ہوئے کہا تھا کہ
اگر اس معاملے میں کچھ ہوا تو پنجاب کی حد تک کی بات کی گئی تھی. قبل از وقت انتخابات کا نہ کوئی امکان ہے، نہ کوئی چاہتا ہے کہ قبل از وقت انتخابات ہو. یہ شوشہ نہ جانے کس نے چھوڑا ہے، اور جس نے بھی چھوڑا ہے بھائی بہت ہی کوئی بڑا آدمی ہے جس نے چھوڑ دیا شوشہ. لیکن کسی بھی صورت میں کہیں پر نظر نہیں آ رہا قبل از وقت انتخابات. سسٹم ڈیریل نہیں ہوگا، سسٹم چل رہا ہے جیسے کہ امجد شعیب ملک صاحب نے کہا، اور تمام سیاسی جماعتیں ساتھ ہیں. پیپلز پارٹی شہرا صاحبہ ابھی مسکرا رہی ہے، لیکن حقیقت ہے کہ آپ نے آصف زرداری صاحب کو بڑا آدمی کہا ہے تو وہ مسکرائیں گے تو خوش تو ہوں گے نا وہ. نہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ شالا ہمیشہ مسکراتی رہیں. ہمیں تو میں ہمیشہ چاہتا ہوں چھوٹی بہن اچھی لگتی ہے مسکراتی، لیکن سسٹم ڈیریل وہ بھی نہیں چاہتی کہ سسٹم ڈیریل ہو. وہ خود سے اسمبلی کا حصہ رہی ہے، ماشاءاللہ بڑی ڈبل ڈپٹی اسپیکر رہی ہے، تو وہ کیسے چاہیں گی کہ سسٹم ڈیریل ہو جائے. ٹھیک ہے. شعلہ رضا صاحب، ایک تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو نہ کوئی رسپانس دینا چاہیں گی آپ عامر لیاقت حسین صاحب یا امجد شعیب صاحب کے جو کمپلیمنٹ ہے اس کا. دوسرا مجھے یہ بتایا کہ زرداری صاحب نے کہا کہ ان کو تکلیف، یعنی ان کو تکلیف 18ویں ترمیم سے ہے. میم 18ویں ترمیم یعنی اس کو اگر ختم کرنا ہو یا نئی ترمیم لانی ہو، وہ آپ لوگ مطلب جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ اکیلے نہیں کر سکتی، اس کے لیے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی ضرورت ہے. تو یہ تو چیپٹر ہی ختم ہو جاتا ہے. اگر تکلیف ہوتی بھی رہے تو یہ تو کام ہو ہی نہیں سکتا. اچھا، اب آپ کا بھی سوال ہے اور ان دونوں کا بھی، تو میں اگر جواب دے دوں بیچ میں ٹوکے بغیر. پہلے تو میں شعیب صاحب سے یہ کہوں گی، شعیب صاحب، ڈاکٹر عاصم کے کیس میں سے کیا نکالا آپ لوگ نے؟ اتنے دن انہیں قید رکھا، اور ہماری نہیں، اگر وہ وہاں رہے تو نہیں نکلے گا. اب میں پلیز بات کر لوں نا، ورنہ میں پروگرام ہی چھوڑ دیتی ہوں. ہماری پرو ایکٹیو کہہ سکتے ہیں میڈیا اس دہشت گرد کے ہاں بھی چلا گیا جس کو کہا کہ اس کا علاج کیا. آپ نے وہ دہشت گرد بھی نہ پکڑا. کیا نکلا اس میں سے؟ بہت بری بات ہے. اس طرح لوگ پاکستان میں رہیں گے نہیں. وہ ایک بہت بڑے آدمی کے نواسے ہیں اور بہت اچھا ہاسپٹل چلا رہے ہیں، اور وہ پریکٹیشنر ڈاکٹر بھی نہیں ہے کہ وہ خود علاج کرتے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بہت ہی بھونڈی حرکت تھی. دوسری، آپ نے یہ بات کی کہ سندھ میں جو ہیں وہ کیسز چلتے ہیں تو ان کا حشر ہو جاتا ہے. یہ جو 11.5 سال آصف صاحب کو جیل میں رکھ کے آپ نے کیسز چلائے، یہ سندھ میں چل رہے تھے. کیا نکالا آپ نے اس میں سے؟ آپ لوگ کے تو بڑے بڑے دعوے تھے کہ جب آصف صاحب پکڑے گئے لینڈ کروزر میں پتہ نہیں کتنے پیسے تھے، کیا تھا. پھر وہ بھی ایک کیس تھا کہ پیر پہ بم باندھا گیا اور یہ کیا. کیا نکالا؟ بلیک پرنس والا کیس دوسرے ملکوں نے ٹھکرا دیا. آپ کسی آدمی کی حیثیت دیکھے بغیر کہتے ہیں کہ لینڈ کروزر تو خرید لی، اتنے پیسے نہیں دیے. یہ کیا کیس تھے بھائی؟ ان میں سے کیا نکالا؟ اگر آپ سے یہ پوچھوں پلیز، مجھے آپ بات کرنے دینا. آپ مجھے ایک بات کرنے دیں. اگر ہم پاکستان کی ایک منٹ اگر ہم پاکستان کی ہسٹری پہ بات کر رہے ہیں جو کہ مولوی تمیز الدین سے چلتی ہے، جس میں غلام محمد بھی آتا ہے، خواجہ ناظم الدین بھی آتے ہیں، سارا سب کچھ ہوتا ہے. کیا کیا ہوا ہے؟ تو کیا اس ملک میں یہ مسئلے نہیں رہے؟ کیا جنرل جیلانی نے جا کے نواز شریف کو نہیں اٹھایا؟ الطاف حسین کیسے بنائے گئے؟ یہ میرا بھائی ہسٹری چھوڑ کے آج پر بات کر لیتے ہیں. آپ کا بھائی آپ کی برابر میں بیٹھا ہے، عامر لیاقت یہ بتائے گا. تو میں یہ آپ سے کہنا چاہتی ہوں، اگر کوئی ہسٹری پہ بات کرے تو کون سی غلط ہے؟ تو ہسٹری بتائیے پاکستان کی بھائی، اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ چلے ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. 18ویں ترمیم والے سوال کا جواب. شوشہ ہم نہیں چھوڑ رہے، شوشہ ہم نہیں چھوڑ رہے. پلیز آپ مجھ سے یا تو اتنے سوال نہ کرتے. شوشہ ہم نہیں چھوڑ رہے. حکومت اپنے بوجھ سے گرنے والی ہے. اب آپ نے کہا 18ویں ترمیم ختم نہیں کر رہے. بھائی 18ویں ترمیم کو آپ اس طرح تو ختم کر ہی نہیں سکتے. لیکن اگر آپ میرے صوبہ سب سے زیادہ گیس پیدا کر رہا ہے، آپ جو ہے میری صنعتوں کی گیس بند کر رہے ہیں، آپ ہمیں گیس نہیں دے رہے، اوگرا میں ہمارا کوئی نمائندہ نہیں ہے. ٹھیک ہے شعلہ صاحبہ، مجھے آپ کا ڈپٹی اسپیکرشپ کا دور یاد آ گیا جب آپ کسی کو وقت نہیں دیتی تھی اور بولنے کا. بہرحال چونکہ وقت ختم ہو گیا ہے، بریک کا وقت. امجد شعیب صاحب جی مختصر. میں یہ کہوں گا کہ 18ویں ترمیم کا ایشو چھیڑنا یہ بالکل ناانصافی ہے، بلا وجہ کا سوال. یہ کیونکہ پارلیمنٹ کا کام ہے، پارلیمنٹ میں سے سارے بیٹھے ہوئے ہیں. اگر بدلنا ہے تو کون سا آسمانی صحیفہ تو نہیں ہے نا، آسمانی صحیفہ تو نہیں ہے، بدلا جا سکتا ہے. حکومت کا کوئی بوجھ نہیں ہے. حکومت تو واحد حکومت ہے جس کا کوئی بوجھ ہی نہیں ہے، جس کے منسٹر بھی زیادہ نہیں ہے، جس کے اخراجات بھی زیادہ نہیں کیے. ہم بغیر بوجھ کے لوگ ہیں بھائی. آپ تینوں کا بہت شکریہ. ایک بریک کا وقت ہوا، بریک پس آ کے اگلے موضوع کی طرف بڑھیں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے.
के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद नाज़रीन। आज एक मरतबा फिर एक सहाफ़ी को निशाना बनाया गया, जुल्म किया गया, जुल्म की इंतहा की गई। ये सहाफ़ी जिनका जुर्म बस इतना है कि ये अपनी जान की परवाह किए बगैर आप तक यानी अवाम तक हक़ाइक़ पहुंचाते हैं, सच पहुंचाते हैं और इसका नतीजा इनको भुगतना पड़ता है, कभी तशद्दुद की सूरत में, कभी केसेस की सूरत में और कभी किसी और तरह से इन्हें तंग और परेशान किया जाता है। आज समा के कैमरामैन के बारे में बताऊं मैं कि ये वो शख्स होता है जो अपनी जान की परवाह किए बगैर वो कैमरा जो उसने कंधे पर उठाया होता है उसे उठाकर फुटेज बना रहा होता है, ये बात मुमकिन बना रहा होता है कि आप तक तमाम मनाजिर पहुंच सके। इस वाजिद अली नामी कैमरामैन जो कि समा के कैमरामैन है, बड़े मेहनती कैमरामैन है, इन पर तशद्दुद किया गया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के सिक्योरिटी गार्ड की जानिब से बेहिमाना तशद्दुद। ये सिर्फ तशद्दुद नहीं है, ये शख्स जमीन पर गिरा हुआ है, जख्मी है, इसके बावजूद ये गार्ड भागता हुआ आता है और सर पर वार करता है। ये बड़ी ही संगीन किस्म की चोट इस पर लग सकती है क्योंकि सड़क पर सर लगना, उसके बाद रीढ़ की हड्डी मुतासर होने का खदशा भी बहरहाल होता है। ये वही कैमरामैन है, जब ये नवाज शरीफ साहब जीडी रोड पर इस्लामाबाद से लाहौर जाते हैं तो ये साथ साथ इनके होते हैं, मगर नवाज शरीफ साहब जो किसी बच्चे के गाड़ी के नीचे आने पर भी नहीं रुकते, वो किसी अपने ही उम्मीदवार के गिरने पर भी पलट कर नहीं देखते हैं। आज भी उन्होंने वहां से गाड़ी निकालना मुनासिब समझा। इस वाजिद अली नामी कैमरामैन की खैरियत दरियाफ्त करना या ये भी पूछना कि क्या हुआ मुनासिब नहीं समझा। इस पर बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त हमारी रिपोर्टर जो कि पिम्स अस्पताल में मौजूद हैं। मैं चाहूंगा कि वाजिद अली की जो ताज़ा इस वक्त सूरत हाल है, जो उनकी कंडीशन है, वो उनसे उसकी अपडेट लूं। फरा, वाजिद कैसे हैं? जी बिल्कुल ज़ीशान साहब, अगर अभी की बात कीजिए तो बेहतर हैं, लेकिन अंडर ऑब्जर्वेशन रखा गया है उनको, क्योंकि जब वो गिरे थे उनके ऊपर से एक गार्ड जो फलांग रहा था जिसने उनको अपना जूता मारा था, उसकी वजह से उनको लिप्स पर चोट लगी है, उनको स्टिचेस आए हैं, उसके अलावा उनके सर पर चोट लगी है, इसी तरह मुख्तलिफ उनको चोटें आई हैं जिसकी वजह से अभी उनको यहाँ पर एडमिट किया गया है, रखा गया है। डॉक्टर्स क्या कह रहे हैं, कब तक इनको यहाँ रखा जाएगा और क्या सीटी स्कैन वगैरह हो गया? कोई खुदा ना खास्ता फेटल इंजरी तो नहीं है कोई? जी बिल्कुल, एक्सरेज हुए हैं, सिटी स्कैन हुए हैं, खुदा ना खास्ता ऐसी कोई बहुत डेंजरस चीज़ जो कि हड्डी फ्रैक्चर होना या इस किस्म की कोई चीज़ नहीं हुई है, लेकिन जो चोटें उनको लगी हैं वो अंदरूनी चोटें, इस वजह से उनको अभी ऑब्जर्वेशन में रखा है। डॉक्टर्स का यही कहना है कि अभी जो कुछ टाइम है 24 घंटे का, वो थोड़ा सा क्रिटिकल हो सकता है क्योंकि सर पर चोट लगी है, तो इस वजह से अभी उनको यहाँ रखा गया है। डॉक्टर्स थोड़ी देर बाद आते हैं, उनका चेकअप करते हैं, देख रहे हैं उनको। रबानी, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अस्पताल से अपडेट किया। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जनाब खालिद अजीम साहब। खालिद अजीम साहब, ये चोटें जिस्म पर तो लगी ही हैं, ये उसके रूह पर भी लगी हैं और ये पूरी सहाफ़त पर भी चोटें लगी हैं। सर, ये रवैये ये कब बदलेंगे आखिर? पहली बात तो ये है मलिक साहब, आपने मेरी बात खुद ही कह दी और मैं ये समझता हूँ कि चोटों की वहाँ पे शिद्दत कितनी है, उससे ज़्यादा ये है कि जिस अंदाज में उन्होंने वहाँ पे एक फ़िरौनियत का मुज़ाहरा किया है और ये समझा है कि ये तो कीड़े मकोड़े हैं, इनके साथ कोई सलूक भी किया जा सकता है, वो बहुत तकलीफ़देह अमल है। और उन लोगों की तरफ से ये हो रहा है जो दिन रात उसूल, कायदे, इंसाफ और अक़दार की बात करते करते नहीं थकते। उनका साथ देने वाले वो लोग जो हैं वो इस किस्म का काम कर रहे हैं। और दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि मैंने बहुत से नाखुशगवार वाक़यात देखे हैं। हमने पुलिस का, सहाफ़ियों का, सियासी जमातों के कारकुनों का और उनके साथ सहाफ़ियों के साथ तसादम, हत्ता कि ख़ुद सियासतदानों के साथ तसादम वाला मामला जो है वो भी देखा है। इस किस्म का वाक़या मुझे याद नहीं पड़ता, कोई ऐसा काम वहाँ पे हो नहीं रहा था जिसको रोकना ज़रूरी था। मियाँ साहब का आना जाना, अगर वो कहीं पे शूट हो रहा था, नहीं उठाया हुआ था, कैमरा उठाया हुआ था जी, वो रोजाना शूट होता है जिसके ये सियासतदान मोहताज हैं। जी, वो खुद इतला देते हैं कि फलां साहब हमारे जो है वो फलां मौके पे जा रहे हैं और वो उसका मकसद ये होता है और बल्कि दरखास्तें करते हैं कि हमारी कवरेज की जाए। देखिए, ना तो कहीं से वहाँ पे मियाँ साहब की कोई प्राइवेसी ब्रीच हुई है, वो बिल्कुल पब्लिक में। फर्ज कीजिए प्राइवेसी ब्रीच होती भी है तो इसका मैं उस पर आता हूँ, मैं उस पर आता हूँ। ना तो पहली बात तो यह है कि ना उनकी प्राइवेसी ब्रीच हुई है, ना कोई सिक्योरिटी के हवाले से उनको कोई ऐसा खदशा पैदा हुआ है। हथियार तो छोड़े, वो कोई कैमरा उनके सर पे तो नहीं मार रहा था मियाँ साहब के कि उनके गार्ड जो हैं पहले उन्होंने उसको गिराया है। आप कहते हैं वो गिरा नहीं, उसको गिराया गया है उन गार्ड में से एक ने। और उससे पहले वर्बल धमकियां दी गई हैं और उसके बाद उसको गिराया गया है और फिर मारा गया है। सिक्योरिटी ब्रीच नहीं हुई, प्राइवेसी ब्रीच नहीं हुई। और अगर ऐसा हो तो उसके लिए भी तरीका, भाई आप मत करें, आपने कोई वार्न नहीं किया या कोई इस किस्म की बात नहीं की और आपने
اندھا دھند اس کو پہلے نیچے زمین پہ گرایا اور گرے ہوئے کے اوپر آپ اس انداز میں چڑھ کے کودے کو گویا آپ کا وہ کوئی جانی دشمن ہے. پہلے سے ہدایات ہوتی ہیں ان کو گارڈز کو؟ سر یہ جواب دینا ان کی ذمہ داری ہے، جن کے جو ان کو تنخواہ دیتے ہیں، جن کے وہ زر خرید ہیں، جو وہ وہاں پہ ان کو معاوضہ دے کے لے کے آئے ہوتے ہیں، کیا انہوں نے ان کو کوئی تمیز یا کوئی طریقہ نہیں سکھایا ہوگا؟ ڈیفینیٹلی. اور یہ مشکلات ہیں وہ نہ صرف میڈیا کے لیے اس انداز میں، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ خود ان کے لیے یہ شرم کا موقع ہے. اور اب ہم دیکھیں گے کہ میاں صاحب جن کے ہم اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اصول ہونا چاہیے، انصاف ہونا چاہیے، اب وہ اس معاملے میں کتنا انصاف کرتے ہیں. جو ابھی بیانات آئے ہیں اس سے آپ مطمئن ہیں یہ کافی ہیں جو شہباز شریف صاحب نے کہا ہے اور جو نواز شریف صاحب کا سر بیانات اپنی جگہ پہ ہیں اور بیانات سارے دیتے ہیں، کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے جو بیان نہیں دیتا. بھارت ہمارے اندر یہاں پہ دہشت گردی کرواتا ہے اور اس کے بعد دہشت گردی کی مذمت بھی کرتا ہے. سر جی ٹی روڈ پہ جو بچہ نیچے آیا تھا اس معاملے کا کچھ نہیں بنا تھا، یہ سمجھتے ہیں آپ کچھ ہوگا آگے؟ آپ اس معاملے میں بھی دیکھ لیں، فوٹیج چلوا کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ پکار رہے ہیں میاں صاحب یہ دیکھیں کیا ہو گیا، اور میاں صاحب جو ہیں وہ آرام سے چلتے بنے. اب اس کے بعد کچھ دیر کے بعد 3 گھنٹے کے بعد انہوں نے اگر مذمتی بیان جاری بھی کیا ہے، پتہ نہیں کس کے مشورے سے کیا ہے کہ جناب اب یہ کر لیں، تھوڑی سی فیس سوئنگ ہو جائے گی. تو مجھے بڑا عجیب لگتا ہے یہ بات کہنا. یہ موقع تھا، میاں صاحب اگر اس وقت رکتے، وہاں پہ اس کی دلجوئی کرتے، کوئی ایکشن وہاں پہ آرڈر کرتے، تو ہم مانتے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ انسانیت کے بھی قدردان ہیں، وہ اقدار کے بھی پاسدار ہیں. یہ بہت افسوس کے ساتھ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میاں صاحب کا یہ طرز عمل جو ہے اس کو کیلس کہا جاتا ہے. میاں صاحب کہتے ہیں کہ ہم تو رو بھی نہیں سکتے. اس دن انہوں نے بیان دیا تھا ایک بات کرتے ہوئے، لیکن مار پیٹ سکتے ہیں، تشدد کر سکتے ہیں. اب پھر مجھے تو پھر افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑے گا کہ میاں صاحب رو تو نہیں سکتے، لیکن رلانے کا کام وہ بہت کر رہے ہیں. آپ یہ کوئی اللہ تعالیٰ نے اس کو بچا لیا، ورنہ کوئی کسر چھوڑی نہیں گئی. جس انداز میں اس کو گرایا گیا وہ انکانشیس ہو گیا ہیڈ انجری کی وجہ سے. اللہ کا شکر ہے کہ وہ اس کو کوئی بہت فیٹل انجری نہیں ہوئی، لیکن اس میں کچھ بھی ہو سکتا تھا. اللہ کے بندے نے کسر کوئی نہیں چھوڑی. جی پھر اس کے بعد اس نے جس انداز میں وہ کودا ہے آ کے اس کے اوپر، وہ اس انداز میں کوئی جانی دشمن ہے شاید جس کے اوپر وہ اٹیک کر رہا ہے، ٹارگٹ کر رہا ہے. اور پھر تھوڑی سی افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے طرز عمل ہے، خاص طور پہ سما کے لوگوں کے ساتھ، وہ بہت معاندانہ، بہت اس طرح سے لگتا ہے کہ جیسے کوئی بہت پرانی ان کی دشمنی. خود جب میاں یہاں پہ جی ٹی روڈ سے مارچ کر رہے تھے اور اس وقت جو واقعہ پیش آیا، میاں صاحب نے بڑے ڈھیلے ڈالے انداز میں اس کو خود یہ کہا تھا کہ ہاں یہ غلط ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں اس قسم کی ہیں کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا. دیکھیں ہم تو کسی کی پارٹی نہیں ہیں، ہم تو وہ جو ان بائسڈ رپورٹنگ ہے وہ کرتے ہیں، ان بائسڈ تبصرے ہمارا حق ہے اور ہم ان کی رائے بھی لیتے ہیں. ان کی رائے جان کے اس کے بعد بات کرتے ہیں. لیکن مجھے ان کے اس طرز عمل کی، اس رویے کی سمجھ نہیں آ رہی. ایف آئی آر درج ہوئی ہے؟ جی ایف آئی آر درج ہوئی ہے؟ جی ایف آئی آر کا پروسیس جاری ہے ابھی. وہاں پہ ہمارے حکومت تعاون کر رہی ہے، پی ٹی آئی کی حکومت. جی حکومت نے کہا تو یہی ہے، اور میں اپریشیٹ کروں گا کہ فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ انہوں نے نہ صرف یہ ہے کہ پورا وہاں پہ اس معاملے کو ٹیک اپ کیا ہے، بلکہ انہوں نے ہدایات بھی دی ہیں. اسی طرح شہریار آفریدی جو وزیر مملکت ہیں خزانہ کے، انہوں نے بھی اس کو ٹیک اپ کیا ہے، اور آئی جی پولیس کی طرف سے بھی ہمیں تعاون کا یقین دلایا گیا ہے. اب وہ اس میں جو فارمیلٹیز ہیں، وہ دفعہ کون سی لگنی ہے، کیا ہونا ہے، کیا نہیں ہونا، وہ چل رہا ہے. اور مجھے توقع ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد ایف آئی آر درج ہوگی، یقینداری کرائی گئی ہے، اور اگر ایف آئی آر درج نہیں ہوگی تو پھر ہم تو میدان میں ہیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. ناظرین آپ نے خالد عظیم صاحب کی گفتگو سنی. میں یہاں پر ایک توجہ دلانا چاہوں گا. آپ جب یہ فوٹیج دیکھیں گے تو اس میں ایک منظر جو ہے وہ دیکھنے کے قابل ہے. وہ شخص نیچے گرا ہوا ہے، اس کو چوٹ لگی ہے، اس کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے، لیکن اس شخص نے، اس کے ہاتھ میں کیمرہ ہے، وہ انکانشیس ہو کر بھی، بے ہوش ہو کر بھی واجد نے کیمرہ نہیں چھوڑا. اس سے اس کی جو اپنے پیشے سے سنجیدگی اور محبت اور لائلٹی ہے اس کا اندازہ ہوتا ہے. یہ سب میں موجود ہے. ہم صحافیوں میں خدا را صحافیوں کے ساتھ یہ سلوک نہ کریں جو آج واجد کے ساتھ ہوا. ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد اپنے اگلے موضوع کی طرف بڑھیں گے. ہمارے ساتھ بریک کے بعد پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید. ایک اور اہم موضوع کی طرف بڑھتے ہیں، اور وہ موضوع یہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر حکومت کی جانب سے
सियासी असर और रसूख इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। ओहदे के हवाले से ये बात सामने आई कि राजा बशारत साहब जो कि वज़ीर कानून पंजाब हैं, उन्होंने MS बेनज़ीर भुट्टो अस्पताल यानी डॉक्टर तारिक नियाज़ी साहब को फ़ोन किया और उन्होंने दबाव डाला एक तबादले के लिए। तबादला भी वो जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हनीफ अब्बासी साहब की साहबजादी डॉक्टर अरीबा अब्बासी के तबादले का मामला था। मैं चाहता हूँ कि पहले आपको ये ऑडियो टेप जो कि लीक हुई है ये सुनवाऊँ, उसके बाद हम इस मामले में आगे बढ़ते हैं। कल आप इस अस्पताल में नहीं होंगे, ये कहना डॉक्टर राजा बशारत साहब का जनाब डॉक्टर तारिक नियाज़ी को, और वो MS बेनज़ीर भुट्टो अस्पताल के। मैं यहाँ पर डॉक्टर अरीबा अब्बासी साहब मेरे साथ मौजूद है, लेकिन मैं उनसे अरीबा अब्बासी साहिबा से बात करने से पहले मैं आपको चाहूँगा कि अपडेट दूँ इस मामले की। वो ये है कि राजा बशारत जो ऑडियो लीक मामला है, इसकी रिपोर्ट, इब्तदाई रिपोर्ट वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब को पेश कर दी गई है और उन्होंने पैगाम भिजवाया है वज़ीर सेहत आमिर कियानी के थ्रू तारिक नियाज़ी को कि आप काम करते रहे, मेरिट पर आपको कोई परेशान नहीं करेगा। डॉक्टर अरीबा अब्बासी साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर ने रेजिग्नेशन दिया है, जो पॉइंट्स आपने अपने रेजिग्नेशन में बताए हैं, लिखे हैं, उससे पहले मैं उन पर बात करूं, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि राजा बशारत साहब जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, वज़ीर पंजाब हैं, वो वज़ीर सेहत हैं पंजाब के, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि वो क्यों कॉल कर रहे हैं तारिक नियाज़ी साहब को और आपकी सिफारिश यानी अपनी मुखालिफ जमात के एक रहनुमा की साहबजादी की सिफारिश क्यों कर रहे हैं? अच्छा, ये बात आपने बिल्कुल सही कही कि मुखालिफ जमात के रहनुमा की बेटी की सिफारिश वो क्यों कर रहे हैं। उनकी जो कॉल लीक आउट हुई है, जो आपने आधी एंड से चलाई है, वो अगर आप शुरू से चलाते हैं तो आपको पता चलता है कि उन्होंने क्या कहा था। उन्होंने बीच में सबसे पहले ये कहा था कि पार्टी इख्तिलाफात हमारे उनसे अपनी जगह, पर बच्ची को आप पॉलिटिकली विक्टिमाइज करें, जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली, तो उसको पॉलिटिकली विक्टिमाइज ना करें, उसको उसके डिपार्टमेंट में वापस भेज दें। मेरा आपसे, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मेरी एक रिक्वेस्ट है PM साहब से भी, जिन्होंने भेजा है कि आप मेरिट पे काम करते रहे, प्लीज PM साहब से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आप तारिक नियाज़ी साहब को कहें कि वो मेरिट पे काम करते रहे। आप तारिक नियाज़ी साहब को ये बात बोले कि YDA चेयरमैन का जो मेरे पास ऑथेंटिक बिल्कुल वो है, बाकी लोगों को तो मैं छोड़ देती हूँ। YDA का जो चेयरमैन है पंजाब का, डॉक्टर हैदर अख्तर, मैं नाम भी बता रही हूँ, उसकी वाइफ का नाम भी अगर आप कहते हैं तो मैं बता देती हूँ। उसको डॉक्टर तारिक नियाज़ी अपनी जो वो कहती है उसके मुताबिक करते हैं, क्योंकि डॉक्टर तारिक नियाज़ी को YDA चेयरमैन से खदशा है कि YDA जब गंदा करना चाहती है तो PMNN को गंदा करती है। यानी वो ब्लैकमेल कर रहे हैं, आप ये कहना चाह रहे हैं डॉक्टर अरीबा? हाँ, और जब PTI की बात आती है तो YDA PTI में डॉक्टर तारिक नियाज़ी के साथ खड़ी होती है, लेकिन डॉक्टर अरीबा अब्बासी के खिलाफ खड़ी होती है। वो वहाँ सोशल मीडिया पे गंदे कमेंट्स करती है डॉक्टर अरीबा अब्बासी के बारे में, लेकिन अपनी वाइफ को वही चेयरमैन उठा के तारिक नियाज़ी को पहले बोलता है कि उसको मॉर्निंग करेगी। डायरेक्टर ER मुझे कहता है कि डॉक्टर अरीबा आप मॉर्निंग नहीं कर सकती। मैंने कहा क्यों? क्योंकि वहाँ पे फलां बंदे की बीवी बैठी है और वो मॉर्निंग ही करती है, वो कभी इवनिंग और नाइट। अच्छा, आपने डॉक्टर हैदर का नाम लिया है, इनकी जो मिसेज हैं ये भी डॉक्टर हैं, ये वहीं पर होती है, इनका क्या नाम है? ये CMO है, ये इमरजेंसी में होती है, डॉक्टर नूर इसका नाम है। और मेरी एक मिनट बात सुनिए, ये नाम मैंने क्यों लिया, ये बात अभी मैंने क्यों की, क्योंकि देखिए PM साहब सबके PM साहब है। बात मेरी ये है, ये नहीं कि मैं नून लीग की हूँ तो मेरे PM नहीं है वो। उन्होंने अगर पैगाम पहुंचवाया है कि मेरिट पे डॉक्टर साहब आप काम करें, तो फिर उन्हें बताएं कि ये मेरिट को ध्यान से देखें ना। मेरिट को इस बेस पे देखेंगे कि हनीफ अब्बासी की बेटी है तो उसके साथ जो आप कर रहे हैं वो आप ठीक करें, वो तारिक नियाज़ी साहब मेरिट पे करें। लेकिन अगर वो वही बात अगर YDA की चेयरमैन पंजाब की बीवी पे आती है डॉक्टर हैदर अख्तर की, तो वो बात वो उसकी मानेंगे। आप डॉक्टर तारिक नियाज़ी साहब कहते हैं इमरजेंसी में बंदे कम है, अच्छा, बाकी बातें तो आप छोड़ ही दें। डॉक्टर अरीबा एक सवाल आपने कहा, आपने ये बयान भी दिया कि जो तारिक नियाज़ी हैं, डॉक्टर तारिक नियाज़ी, उनके PTI के रहनुमाओं के साथ ताल्लुकात हैं, इसलिए वो इंतकामी कार्रवाई का निशाना बना रहे। तो राजा बशारत का ताल्लुक भी तो PTI से है जी। एग्जैक्टली, राजा बशारत तो बर्तज़ाद नहीं हो गया? मेरा भी हर जर्नलिस्ट से यही क्वेश्चन है, जब मुझसे पूछते हैं कि राब्ता क्या, मैं यही कहती हूँ कि उनकी जमात के बंदे ने अपनी जमात के बंदे को ये बात बोली कि बेटियां सबकी इक्वल होती हैं। मैं बेटी के लिए बोल रहा हूँ, वो मेरी बेटियों जैसी है, आप उसको वापस ना भेजें। देखें डॉक्टर साहब पॉलिटिकली विक्टिमाइज ना करें, मैं नहीं चाहता हमारी जमात पे कोई। आपने बिला वास्ता कोई कांटेक्ट नहीं किया राजा बशारत साहब से? राजा बशारत साहब को ना कोई कॉल की, ना उनसे बात की। पीछे मेरी मदर रह गई, ना उन्होंने की, मेरा भाई रह गया, ना उन्होंने की। मेरे फादर जेल में, बताए पांचवा कौन सा बंदा जो उनको बात कर सकता है मेरे बारे में? अच्छा डॉक्टर अरीबा, अपार्ट फ्रॉम एवरीथिंग, क्या कानून में ये अलाउ है कि एक वजीर, पंजाब की सेहत का वो वजीर है, वो फोन करके दबाव डाल सके MS के ऊपर, मेडिकल सुपरिटेंडेंट के ऊपर, कि किसी का तबादला कर दें? हम इस बात से कतई नजर कि वो आपके वाले साहब की वजह से कोई मुखालिफत थी या कुछ था, क्या कानून इस चीज की इजाजत देता है? किस चीज की इजाजत देता है? MS साहब को? जी, MS साहब को कॉल करके एक वजीर, कोई भी हुकूमती वजीर कॉल करके किसी का तबादला करने के लिए दबाव डाले, क्या कानून इस चीज की परमिशन देता है? आप मुझे ये बता दें कि कानून तो इस चीज की बिल्कुल परमिशन नहीं देता। आपने बिल्कुल सही कहा, लेकिन कानून उस चीजों की परमिशन
इंफॉर्मेशन देता है जो और डॉक्टर तारिक न्याजी साहब कर रहे हैं। मसलन क्या क्या ये एक तो डॉक्टर नूर का मामला तो आपने उठाया, इसके अलावा वो क्या कर रहे हैं जो बेज़ाब्तगी है? मैं जब ये मामला उठा रही हूँ इसको तो कोई आगे नहीं लेके जा रहा। मुझे तो हम तो आपको मौका दे रहे हैं डॉक्टर अरीबा, इसीलिए आपको ये प्लेटफॉर्म दिया है। आपने बताइए बात, हम ये चीज बिल्कुल आपको मौका दे रहे हैं कि आप बताएं जो मामलात हैं। ये बताइएगा कि क्या इख्तलाफात आपके वालिद साहब यानी हनीफ अब्बासी साहब से तारिक न्याजी साहब के? इनके जो भाई थे वो एमएस थे, पिछले हमारे जो पीएमएलएन के टेन्योर था 10 इयर्स, उसमें कुछ ईयर वो एमएस रहे हैं। एक दफा सीएम साहब ने रात के टाइम दौरा किया हॉस्पिटल का, उसमें अनफॉर्चुनेटली मेरे वालिद साहब साथ थे क्योंकि पिछले पूरे 10 साल से हॉस्पिटल की अपग्रेडेशन रेनोवेशन सब कुछ हनीफ अब्बासी साहब ने कराई है। वहाँ उनके नाम लिखे हैं जो अब तख्तियां उखाड़ी जा रही हैं, ठीक है, वहाँ पे वो तख्तियां लगी हुई है लेकिन उनको उखाड़ा जा रहा है, पता नहीं किसके कहने पे, लेकिन ऐसा हो रहा है। खैर वो सब काम उन्होंने कराए। तो उन दिनों जब उन्होंने सीएम साहब ने वहाँ पे जो शहबाज शरीफ साहब थे उन्होंने जब किया है वहाँ पे वो गए हैं, वो रात का आई थिंक 12-1 बजा हुआ था, कुछ ऐसी रीजन थी, कुछ उनको नजर आया जो उन्हें एमएस को सस्पेंड करना पड़ा। और उसमें जो साथ खड़े थे वो मेरे वालिद साहब खड़े थे, ठीक है। उस दिन के बाद से डॉक्टर तारिक न्याजी ने मेरे वालिद साहब से दुश्मनी रखी। मैं जब हाउस ऑफिसर थी, देखें एक हाउस ऑफिसर की क्या वैल्यू होती है हॉस्पिटल में, कुछ भी। मैं एक हाउस ऑफिसर थी, मैं अपना प्रॉपर काम करती थी। मैंने आज तक अपने वालिद की कॉल नहीं कराई, मैंने आज तक किसी पीएमएलएन के बंदे की लीडर की कॉल नहीं कराई, मैंने कभी कोई फेवर किसी से नहीं ली। मैं RIC में भी काम करती थी, आप लोग वहाँ भी किसी से भी पूछ सकते हैं। आप BBH में भी जो पहले लोग थे इन एमएस के अलावा जितने एमएस थे या जितने वहाँ हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं या इवन जो VC साहब आप उनसे पूछ सकते हैं, मैंने कभी किसी की सिफारिश नहीं कराई। अब किसी को अच्छा डॉक्टर साहब आप 13 सितंबर 2017 को आप इस अस्पताल में आप बतौर मेडिकल ऑफिसर जो तैनात हुई थी, तारिक न्याजी साहब जब से यहाँ पर हैं, क्या आपको पहले भी शिकायत थी? और अगर वो तंग कर रहे थे, परेशान कर रहे थे, दबाव डाल रहे थे, तो क्या आपने कोई तहरीरी शिकायत इस हवाले से की? मैंने यहाँ से एक एप्लीकेशन लिखी सेक्रेटरी हेल्थ के लिए, ठीक है, मैंने उसमें ये सब कुछ किया और मैंने उनको ये सब कुछ जो मैंने रेजिग्नेशन लेटर में लिखा है, पता नहीं आपके पास मेरा रेजिग्नेशन लेटर है? मैंने पढ़ा है वो जी। हाँ जी, मैंने जो कुछ उसमें लिखा मैंने उसमें भी लिखा। मैंने ये लिखा कि मेरे लिए काम करना पॉसिबल नहीं हो रहा है क्योंकि डॉक्टर तारिक न्याजी के कुछ कॉन्फ्लिक्ट थे पर्सनल मेरे फादर के साथ, ये चीजें सामने नहीं आ रही है। लेकिन मैं एज अ डॉक्टर आपको बता रही हूँ कि मैं बहुत 2 साल हो गए मुझे एमओशिप करते हुए। पहले मैंने हाउस जॉब की गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, मैंने जहाँ से मैंने पढ़ा है, मेरा वहाँ पे इस तरह भी कोई कैरेक्टर असैसिनेशन इस तरह की कोई चीज नहीं हुई, मेरे खिलाफ कभी कोई इंक्वायरी नहीं खुली, मेरी कभी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं निकली, कभी कोई एक एक्सप्लेनेशन नहीं है मेरे कैरियर में। और मैं आपको सिर्फ ये बता रही हूँ कि मैं काम करना चाहती हूँ, मेरी जॉब मेरी जरूरत है, ऐसा नहीं है कि मैं कोई बहुत शौकिया जॉब कर रही हूँ। मैं डॉक्टर हूँ, मैंने इतना पढ़ा है, तो मेरा थोड़ा ध्यान है, मुझे ये चीज को सॉल्व करें। मुझे खदशा है कि कल को वो कुछ ऐसा कर सकते हैं जो मेरी रिस्पेक्ट को डैमेज कर सकता है। सही। तो अब डॉक्टर साहब आखिर मेरे पास वक्त चूंकि कम है, आखिर में जानना चाहूंगा, चूंकि वज़ीर-ए-आज़म ने तो हिदायत कर दी है, पैगाम पहुंचा दिया है कि आप मेरिट पर काम करें, आप क्या करेंगी? क्या कानूनी दरवाजा खटखटाएंगी, रास्ता इख्तियार करेंगी, क्या करेंगी? अगला अमल क्या होगा? मैं बेचारी यहाँ बड़े बड़े कुछ नहीं कर सके। यहाँ आजकल ना तो हमारा कोई कानून है, ना तो हमारे पास कोई अदालत है जो हमारी सुने, ना हमारा कोई कानून है। मैंने सीट इस डॉक्टर तारिक न्याजी को सीट चाहिए थी, मैंने उसको दे दी। मैं आपको फिर यही कह रही हूँ, मेरी PM साहब से रिक्वेस्ट है, वो सिर्फ इनके PM नहीं है, मेरे भी PM है, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, मेरी डॉक्टर यास्मीन राशिद से रिक्वेस्ट है, मेरी हर हायर अथॉरिटी से रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे साथ ये सब हो रहा है, मुझे अब आगे मेरे खिलाफ ये पैगाम, मैं एक छोटी बच्ची हूँ, बेटियों की तरह मुझे ट्रीट करे। मैं अगर मेरे खिलाफ ऐसे पैगाम पहुंचा रहे हैं तो उसी तरह जो डॉक्टर नूर है, YDA का जो चेयरमैन है पंजाब का, डॉक्टर हैदर अख्तर, उसकी जो बीवी है, उसको जो ट्रीटमेंट मिल रहा है हॉस्पिटल में, उसको भी रोके, उसको भी इमरजेंसी से निकाल के 2 दिन पहले OPD में उस कमरे में बिठाया गया जहां डॉक्टर की जरूरत नहीं थी, ऑलरेडी डॉक्टर बैठा हुआ था, उसके खिलाफ आवाज उठाए, उसको मीडिया पे उछाले, उस YDA के चेयरमैन पंजाब को भी हटाएं। और ठीक है, हमने आपकी बात आवाम तक पहुंचा दी। डॉक्टर अरीबा अब्बासी, बहुत शुक्रिया आजन, आपने गुफ्तगू सुनी डॉक्टर अरीबा अब्बासी की। मामला वज़ीर-ए-आज़म के नोटिस में भी आ चुका है, देखते हैं कि वज़ीर कानून पंजाब की जो ये ऑडियो लीक हुई है कॉल, इस पर क्या एक्शन लिया जाता है और जो वज़ीर सेहत हैं पंजाब की वो क्या इस मामले में एक्शन लेती हैं। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक आप फेसबुक और ट्विटर पर दे सकते हैं। ज़िशान मलिक को प्रोग्राम आवाज़ से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।